मुफ्ती साहब से चंद सवाल दरपेश करना है, मालूम करना है। जैसे कि मुफ्ती साहब, आजकल जो कोरोना वायरस की वजह से, इसके खौफ और दहशत की वजह से हुकूमत भी ये कह रही है कि घर में नमाज़ पढ़ें। तो जैसे कि 5 वक्त नमाज का बात अलग है, लेकिन जुमा का नमाज जो घर में कैसे पढ़ेंगे? क्या जुमा का नमाज के लिए कोई शराइत है कि वहाँ पर जमात से पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते? इसके बारे में क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुमे की नमाज घर में पढ़ सकते हैं या नहीं, एक तफसीली गुफ्तगू है। मैं चंद बातें आपके सामने जिक्र करूँगा। जैसा कि आप अगर देखना चाहेंगे तो हलबी कबीर में जो लाहौर की छिपी हुई है, सफ़ा नंबर 551, तहतावी में सफ़ा नंबर 506, फतावा शामी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 26, फतावा हिंदिया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 148 पे इन किताबों को खोलकर देखेंगे, वहाँ पर जो है ये बताया गया है मस्जिद के अलावा में भी किसी मैदान में या किसी और जगह, वहाँ कोई बादशाह अगर होता हो, वो अगर इजाज़त देता हो नमाज़ पढ़ने के लिए, तो वहाँ पर आदमी नमाज पढ़ सकता है। यानी इन हवालाजात को देखने से ये पता चलता है कि जुमे की नमाज के लिए मस्जिद का होना ज़रूरी नहीं है कि बग़ैर मस्जिद के आप जुमे की नमाज जो है नहीं पढ़ सकते, मस्जिद ही होना ज़रूरी है, ऐसा नहीं है। पहली बात ये समझिए। दूसरी बात ये है कि इज़्न आम का होना, आम इजाज़त का होना, ये जुमे की नमाज के लिए शर्त है, वरना नमाज नहीं होगी। इज़्न आम से मुराद क्या लिया जाता है? लोग कहते हैं कि इज़्न आम, तुम घर पे नमाज पढ़ रहे हो, घर पे तो अभी कोई बाहर भी आ नहीं सकता, जा नहीं सकता, आम इजाज़त नहीं है, तो वहाँ पर नमाज कैसे हो जाएगी? जैसा कि इज़्न आम का मतलब अगर आप देखना चाहें तो फतावा महमूदिया में देखिएगा, एहसनुल फतावा जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 112 पे, फतावा शामी में जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 25 खोल कर देखिए इज़्न आम का क्या मतलब है। इज़्न आम अगर यही मतलब उसका लिया जाए कि तुम नमाज पढ़ने के लिए जा नहीं सकते, तुमको इजाज़त नहीं है, तो यही इज़्न आम के ख़िलाफ़ है। अगर यही मतलब लेंगे तो फिर आज के दौर में मस्जिद में भी नमाज नहीं होगी जुमे की। क्यों? इसलिए कि मस्जिद में भी आम तौर पे जाने की अभी इजाज़त नहीं है, तुम जा नहीं सकते। तो पता चला, और मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए, जुमे की नमाज के लिए इस माहौल में तमाम उलमा मुत्तफ़िक़ हैं, सब कहते हैं कि आप मस्जिद में तुम जुमा पढ़ सकते हो 4-5 आदमी जाकर। तो पता चला इज़्न आम का जो हकीकी माना है वो ये माना नहीं है जो आम तौर पर समझा जा रहा है। इज़्न आम का जो सही माना है, मैंने हवाला जैसे दिया है, उसमें अगर आप देखेंगे ये पता चलता है, जैसा कि फतावा महमूदिया में लिखा है, जेल खाना है, जेल के अंदर नमाज जुमा पढ़ना, तुम वहां पढ़ सकते हो। क्यों पढ़ सकते हो? वहां तो भाई आम इजाजत नहीं है जाने की, फिर भी पढ़ सकते हो। इसलिए कि इज़्न आम से मुराद ये है कि नमाज पढ़ने के लिए अगर कोई जाएगा तो नमाज पढ़ने का जो मतलब, नमाज पढ़ने पे कोई पाबंदी न हो, नमाज पढ़ने के लिए कोई रुकावट न हो, ये है। लेकिन अगर किसी खारिजी रुकावट की वजह से, किसी मसलहत की वजह से कोई वहां रोक दिया गया हो, जैसा कि दुश्मन के खौफ से, फतावा शामी का हवाला मैंने दिया, देखिए खोलकर, फतावा शामी में है कि दुश्मन के खौफ से अगर दरवाजा बंद कर दिया जाता है, किले को बंद कर दिया जाता है, उसमें तुम नमाज जुमा पढ़ सकते हो। क्यों? आम इजाजत नहीं है, आ नहीं जा सकते, लेकिन दुश्मन का खौफ है, इसी वजह से दरवाजा बंद किया गया। पता चला नमाज पढ़ने पे पाबंदी नहीं, बल्कि खारिजी रुकावट की वजह से पाबंदी लगाई गई है। लिहाजा ये इज़्न आम के खिलाफ नहीं है। एक तो बात ये पता है। दूसरी बात थी ये इज़्न आम का सही मतलब क्या है। अब इसके बाद एक और बात बताऊंगा, फिर उसके बाद मसला वाज़े कर दूंगा। इसके बाद ये समझिए कि जो आदमी, मतलब किस पे जुमा जरूरी है, उसमें बहुत सारी बातें हैं। जिन लोगों पे जुमा जरूरी नहीं है, जैसे मुसाफिर है, औरत है, इसी तरह ये भी इसमें दाखिल हैं जो किसी के खौफ की वजह से घर से न निकल सकें। जैसे आज कोरोना का खौफ है, या कभी दुश्मन का खौफ हो जाए, या किसी और जो है मुल्हिक बीमारी का खौफ हो जाए, इसकी वजह से अगर कोई घर से नहीं निकलेगा, ये जो है उससे जुमा खुद ब खुद साकित, उस पर जुमा पढ़ना जरूरी नहीं होगा। जैसा कि मैं आपको हवाले दे देता हूं, आप अगर देखना चाहें तो फतावा शामी में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 26 खोलकर देखिएगा। खौफ की वजह से जुमा भी साकित हो जाता है, जुमे की फर्जियत। और इसी तरह कैद की वजह से, इससे भी जुमा जो है साकित हो जाता है। अगर आप बाहर निकलेंगे, आपको जो है पुलिस लेकर कैद कर देगी, जेल में डाल देगी आपको, या फिर डंडा लगेगा पुलिस का, तो ऐसी सूरत में भी आप खौफ है, इस खौफ की वजह से जुमा खुद जरूरी नहीं है। अब ये चंद बातें थी। अब मसला जरा समझिए। जिन गांव में जुमा की नमाज पहले से होती ही नहीं थी, उन लोगों पे जुमा जरूरी है ही नहीं, वो तो जोहरी पढ़ेंगे, घर पे पढ़ें या मस्जिद जाके पढ़ें, जो भी उनका मामला एक अलग है, वो जोहरी पढ़ेंगे, क्योंकि जुमा तो है ही नहीं उनके लिए। रहे वो लोग जो शहर में रहते हैं या ऐसी जगह रहते हैं
جن کے لیے جمعے کی نماز پڑھنا ضروری ہے، ان کے لیے ضروری ہے کہ چند لوگ مسجد میں جا کر پڑھیں، کم سے کم امام کو ملا کر 4 آدمی، 3 مقتدی ہوں اور ایک امام ہو، 4 آدمی مسجد جمعہ میں مسجد ضرور پڑھیں، خطبے کے ساتھ پڑھیں۔ بقیہ جو ہیں اگر گھر میں پڑھنا چاہتے ہیں اپنے اپنے گھر میں، سائڈ والوں کو نہیں بلائیں، سائڈ والوں کو بلائیں گے تو پھر وہی مسجد والا سسٹم بن جائے گا، پھر پولیس آ جائے گی، پھر رکاوٹ ہوگی، پریشانی ہو جائے گی۔ اپنے گھر میں بہتر تو یہ ہے کہ آپ ظہر ہی پڑھ لیں، اختلاف سے بچنے کے لیے ظہر کی نماز پڑھیں، جمعے کی نماز نہ پڑھیں۔ لیکن اگر جمعہ پڑھنا چاہیں گے تب بھی، کیونکہ جمعے کی نماز کے لیے مسجد کا ہونا ضروری نہیں ہے، لہٰذا مسجد نہیں ہے، آپ کا گھر ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ اذن عام کا کیا مطلب ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جمعے کی نماز کے لیے خطبے کا ہونا ضروری ہے، خطبہ دیں گے۔ اب خطبے میں ضروری نہیں ہے کہ جیسے امام صاحب دیتے ہیں عام جمعہ میں وہی خطبہ ہو، ایسے کوئی ضروری نہیں ہے۔ خطبے میں آپ جو ہے اللہ کی تعریف کر دیجئے، حمد و ثنا کر دیجئے، درود شریف پڑھ لیجئے، یہی خطبہ ہے۔ کچھ نصیحت اگر آپ کو معلوم ہے تو عربی میں کر دیجئے، کچھ قرآن کی آیتیں، مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں کہ آپ جو ہے سورہ فاتحہ پڑھ دیجئے، خطبے میں کھڑے ہو کے سورہ فاتحہ پڑھ دیجئے اور اس کے ساتھ جو ہے درود شریف پڑھ دیجئے، نماز میں درود شریف پڑھتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں یہ تو پہلے خطبے میں، دوسرے خطبے میں پھر سے اسی ہی پڑھ دیجئے، کوئی بات نہیں ہے۔ یا اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو جو ہے آپ قل هو اللہ احد پڑھ دیجئے، سورہ جو ہے مکمل پڑھ دیجئے اس کو۔ اس طرح کر کے آپ خطبہ دے سکتے ہیں، کوئی بھی دے سکتا ہے۔ تو جمعے کی نماز کے لیے خطبے کا ہونا ضروری ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جمعے کی نماز کے لیے امام کے علاوہ 3 آدمی کا ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ 3 مرد آپ کے گھر میں موجود ہیں، اتنے آدمی موجود ہیں، تو آپ گھر میں بھی جمعے کی نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو مجبوری کی وجہ سے ان حالتوں میں، لیکن اگر عام حالت ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں تھی، آپ مسجد میں بھی جمعے کی نماز ہو رہی ہے، یہ تو ابھی میں جو بتا رہا ہوں یہ کورونا وائرس کی وجہ سے بتا رہا ہوں، یہ مسئلہ اس طرح آپ گھر میں بھی جمعے کی نماز پڑھ سکتے ہیں، بلا کراہت پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر مسجد میں جمعے کی نماز ہو رہی ہے، عام حالت ہے، آپ مسجد جا سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، آپ اس کے باوجود مسجد نہ جا کر 10-20 آدمی گھر میں نماز پڑھ رہے ہیں، مسجد کے علاوہ کسی میدان کو جو ہے مخصوص کر کے وہاں پر وہ اپنی اپنی نماز چلاتے رہتے ہیں جمعے کی، اب اس ایسی حالت میں نماز جمعہ کا پڑھنا، اس حالت میں گھر میں مسجد کے علاوہ میں پڑھنا سخت مکروہ ہوگا، کیونکہ وہاں مسجد میں خلل پیدا ہوگی، مسجد کی نماز میں، مسجد کے جمعے میں جو ہے پریشانیاں پیدا ہوں گی، لوگ کم جائیں گے، اسی لیے ایسی حالت میں ضروری جو ہے گناہ ملے گا، مکروہ تحریمی کے درجے میں رکھوں گا اس کو میں۔ اگر ایسی حالت نہیں ہے جیسے ابھی کی حالت ہے، آپ مسجد جا ہی نہیں سکتے، تو پھر آپ کے لیے گھر میں نماز پڑھنا بلا کراہت جمعے کی نماز جائز ہے، لیکن شرائط کے ساتھ پڑھیں گے جیسے میں نے بتایا ہے ابھی۔ تو میں نے حوالے کے ساتھ مکمل تفصیلی مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔